अस्सलाम वालेकुम। खेत आबियारी की नई एपिसोड में आपको खुशामदीद कहते हैं और मैं हूँ इकरा हारिस। जैसे कि हमने पहले भी बहुत सारे इरिगेशन से रिलेटेड इश्यूज़ डिस्कस किए जो कि मुश्किलात का सबब कई दफ़ा किसानों के लिए भी बनते हैं, ख़ुद डिपार्टमेंट के लिए भी बनते हैं। एक और ऐसा अहम मसला है जो कि बहुत ज़रूरी है फोकस करना और इस पर कोशिशें होती भी रही हैं, वो है पानी चोरी का मसला। किसानों के एंड पर ये पानी चोरी की जाती है और इससे नुकसान हुकूमत को होता है, इरिगेशन डिपार्टमेंट को होता है। किस तरह इसे ओवरकम किया जाए और आखिर क्यों ये पानी चोरी की जाती है? क्या वाकई इसके रेट्स क्या बहुत ज़्यादा हैं या क्या मुहरक़ात हैं? हमारे साथ आज मौजूद हैं एक दफ़ा फिर से हम शुक्रिया भी अदा करेंगे उनके कीमती वक्त का, मिनिस्टर इरिगेशन मोहसिन लगाई साहब। बहुत शुक्रिया सर। सर, पानी चोरी वो भी किसानों के एंड पे, बिजली चोरी का तो सुना था, ये जो पानी चोरी है ये क्यों करते हैं? बहुत महंगा पानी देते हैं आप लोग। नहीं बीबी, पानी चोरी तो इसलिए होता है कि हमारा जो किसान है वो ये नहीं समझता कि वो अपने साथ वाले भाई के हिस्से का पानी चोरी कर रहा है। क्योंकि जैसे आपने बिजली चोरी की बात की, जब बिजली चोरी होती है ना, तो बिजली के तो नए कारखाने लगाए जा सकते हैं, पानी का कोई कारखाना नहीं लगना। अगर पेट्रोल की कमी होती है तो हम इंपोर्ट कर लेते हैं, जहाज़ों में भर के पेट्रोल आ जाता है। पानी भी कहीं से भर के भी नहीं आएगा, जहाज़ों में भी नहीं आएगा। पानी वही है जो कुदरत ने हमें अता फरमाया है और उसकी सोर्स बारिशें, उसकी सोर्स जो बर्फ़बारी होती है पिछली सर्दियों में, और जो ग्लेशियर जो कि करोड़ा साल से वहाँ पे हमारे ऊपर नॉर्दर्न एरियाज़ में जब वो पिघलते हैं तो है। तो पानी की ना हम सप्लाई बढ़ा सकते हैं और अगर इसकी डिमांड बढ़ेगी तो यही पानी है, इसी को मैनेज करना है। हमारा जो कनाल का नेटवर्क है, जो हमारा सिस्टम है, ये ऐसे डिज़ाइन हुआ है। जब पुराने वक्तों में जब ये नहर डिज़ाइन हो रही होते थे तो उस वक़्त इतनी ज़्यादा मैकेनाइज्ड फार्मिंग नहीं होती थी। तो ये होता था कि तकरीबन 1/3 ज़मीन के ऊपर लोग फसल काश्त किया करते थे, 1/3 को अगली फसल के लिए तैयार किया करते थे और 1/3 को रेस्ट दिया जाता था, क्योंकि केमिकल इनपुट्स नहीं होते थे, ताकि ज़मीन अपने न्यूट्रिएंट्स को रिकवर कर ले। तो अब विद मैकेनाइज्ड फार्मिंग एंड ऑल द केमिकल इनपुट्स, अब ये हो गया है कि हम कोशिश ये करते हैं कि अपनी पूरी फसल रबी में भी काश्त करें और ख़रीफ में भी काश्त करें। तो जो सिस्टम जो कि डिज़ाइंड है, तकरीबन ऐसे समझें कि 2/3 को पानी देने के लिए, उसको हम डबल पानी की उस पे हमने लोड डाल दिया है। तो होता फिर उससे ये है कि जो शुरू वाले लोग होते हैं, शुरू वाले जो किसान हैं, किसी नहर का जो हेड सेक्शन है, वहाँ पे लोग ज़रा इस किस्म की जो क्या कहूँ मैं, अपने दूसरे भाइयों का हक मारते हुए टेल वाले किसानों का तक पानी पूरा नहीं पहुँचता। सर, तो जब से अब पिछली हुकूमतों की चलें, अगर बात ना करें और सिर्फ इस हुकूमत की बात करें, आपके टेन्योर में ऐसे कौन से स्टेप्स अब उठाए गए हैं कि जिससे हम समझे कि पानी चोरी कंट्रोल हो रही है या हो सकेगी? देखिए, होता ये है कि जो आउटलेट के साइज़ हैं उनको बड़ा कर देते हैं किसान। होता ये है कि वो अपनी बारी के अलावा नहर को काट के, तोड़ के अपना पानी ले जाते हैं पहले। तो इसके ऊपर हमने ये किया कि हमने जो है अपने जो हमारा फील्ड स्टाफ है उनके ऊपर एक तो ये हमने सख्ती की, या उनको ये सख्ती से कहा कि वो जो है आउटलेट्स की रिपेयर जो हैं वो हर वक्त करेंगे। तो वो बेचारे कहते हैं कि जी हम एक दिन ठीक करके जाते हैं, अगले दिन फिर से वो तोड़ देते हैं। तो मैं उनसे कहता हूँ तुम फिर से जाके बना दो, वहाँ पे लड़ाई झगड़ा तो नहीं करना, लेकिन जो है जो वो तोड़ने पे ज़ोर रखें, तुम बनाने पे ज़ोर रखो, और पुलिस को इन केसेस को रिपोर्ट करो, ताकि पुलिस का एक निज़ाम जो है उसके साथ चलता रहे और उनमें से कुछ लोगों को फिर अरेस्ट भी किया जाता है। पुलिस वालों का भी ये है कि उनके पास इतनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है और इतनी सारा काम उन्होंने और करने होते हैं कि ये उनकी तरजीहात में नहीं आता। तो इसका जो इसका हैंडल करने का तरीका है वो ये है कि हम खुद इस चीज़ को एहसास करें कि मैं अपने भाई के हिस्से का पानी ले रहा हूँ। मेरे रिज़्क में बेबरकती आएगी अगर मैं किसी और का हक मार के कर रहा हूँ, और पानी के बेहतर इस्तेमाल की तरफ जाएँ। हमने अपने फार्मर को ये भी एजुकेट करना है कि ज़्यादा पानी नहीं है ज़रूरत, फसल को एक ख़ास मिक़दार पानी की ज़रूरत है और एक ख़ास वक्त पे उसकी ज़रूरत है। मैं इंसानी उसकी तरह आप देख लें, जिस तरह इंसानों की तरह जानवर ये जो पौधे हैं, ये भी एक ज़िंदा चीज़ हैं। तो इनको एक ख़ास मिक़दार में पानी चाहिए और ख़ास वक्त पे चाहिए। मैं आपसे कहूँ कि एक वक्त में आप 20 गिलास पानी पी लो, आपको उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन जब आपको ज़रूरत हो उसके साथ हो। इसी तरह पानी हम एक्सेस वाटरिंग कर रहे हैं, हमारा पानी हम एफिशिएंटली नहीं इस्तेमाल करें। अगर हम दुनिया के साथ देखें
تو ہم تقریباً 130 گرام پیدا کر رہے ہیں ایگریکلچر پروڈیوس ہر کیوبک میٹر میں سے. چائنا والے 860 کرتے ہیں, امریکہ والے تقریباً 1.6 کلو گرام کرتے ہیں. تو ہمیں اپنے واٹر کی ایفیشنسی کو بڑھانا ہے, نہ کہ زیادہ پانی دینا ہے, بل اس پانی کو کب دینا ہے, کس وقت دینا ہے اور کتنا پانی دینا ہے, اس پہ ہمیں اپنی ہوئی. ٹھیک ہے سر, یہ جو آپ نے ذکر کیا پولیس والوں پہ دباؤ بھی اکثر ہوتا ہے کیونکہ کچھ علاقے کے انفینشن لوگ بھی ہوتے ہیں, تو ہماری جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں اس پہ قانون بھی موجود ہوگا, وہ کوئی کچھ کارکردگی اس پہ نہیں دکھاتے کہ کچھ کنٹرول ہو سکے چیزیں؟ نہیں, میں ایسے تو نہیں کہوں گا. میں ایسے کو جب 2018 میں جب ہم لوگوں کی حکومت آئی تھی, اس وقت خریف کے بعد ہی ہماری حکومت آئی تھی, تو 2018 کے اندر جو تھے 29 لوگوں کو جیل میں ڈالا گیا تھا پانی چوری کے اوپر. 2019 میں یہ نمبر تقریباً 2900 ہو گیا تھا. تو ہم نے جب ان کے پولیس والوں کے ساتھ ہی پھر کام کرنا پڑتا ہے نا. پچھلے سال بھی تقریباً 2000 لوگوں کو پانی چوری کے اوپر جو ہے وہ جیل جانا پڑا. تو پھر یہی ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ کام کرنا پڑتا ہے, ان کو پش کرنا پڑتا ہے, پریشر ڈالنا پڑتا ہے ان پہ. اور جہاں تک آپ کہہ رہی ہیں انفلوئنشل, یہ بھی ایک متھ بنی ہوئی ہے کہ جو بڑا ذمہ دار جو پانی نہیں کرے گا. نہیں, بڑا ذمہ دار اگر ٹیل پہ ہے تو اس بڑے ذمہ دار تک بھی پانی نہیں پہنچے گا, اور اگر ہیڈ کے اوپر ایک چھوٹا ذمہ دار بھی بیٹھا ہے اور اس نے پانی چوری کرنا ہے تو وہ پانی چوری کرے گا. یہ ہم نے یہ ایک وہ پاپولر سا وہ بنا دیا کہ جی بڑا ذمہ دار پانی چوری کرتا اور چھوٹا نہیں کرتا. نہیں, ایسا نہیں ہوتا. جس کا بھی ہاتھ لگ رہا ہوتا ہے وہ کر رہا ہوتا ہے. تو اس سے ہے یہ کہ ہم نے اپنے اس میکنزم کو ہم انفورس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ نہ ہو. اسی سلسلے میں ابھی ہم ایک پروجیکٹ کے اوپر کام کریں جس کو ہم ریئل ٹائم مانیٹرنگ کریں گے ہم فلو کی, کہ اس کنال کے اندر کتنا پانی کس وقت بہہ رہا ہے. یہاں سے یہاں تک جو ہے 20 کیوسیک ہم نے آگے لوگوں کو دینا تھا, یہاں پہ اگر 25 کیوسیک نکل رہا ہے تو 5 کیوسیک کہیں چوری ہو رہا ہے. تو وہ ہمیں ہیلپ کرے گی نیرو ڈاؤن کرنے کی کہ کون سی جگہوں پہ پانی چوری ہو رہا ہے. مانیٹرنگ کے ساتھ ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ 24 گھنٹے اس کے ساتھ ہمارے جو بیلدار ہیں ہر جگہ ہر وقت تو نہیں رہ سکتے, لیکن ٹیکنالوجی کی جو ڈیوائسز لگی ہوں گی وہ 24 گھنٹے ہر جگہ اس کو مانیٹر کر رہی ہے. تو سر یہ کتنی ڈیوائسز امپلیمنٹ اب تک ہو چکی ہیں؟ ہم اس وقت ہمارا ایک پائلٹ پروجیکٹ چل رہا ہے بہاول نگر کے اندر. پھر وہ یہ کہ نا یہ چیزیں کوئی بجلی کے سوئچ کی طرح نہیں ہوتی کہ آن کرنی ہے یا آف کرنی ہے. وہ ایک سسٹم لگے گا, اس کی کیلیبریشن ہوئے گی, اس ڈیٹے کو کوریلیٹ کیا جائے گا. یہ پائلٹ پروجیکٹس مختلف جگہ کر کے ہم اس کے ساتھ چل رہے ہیں, لیکن ٹیکنالوجی کو استعمال کرنا پڑے گا. اب وقت اسی طرف ہی جا رہا ہے اور اس کے بغیر ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے. لیکن ابھی ایک جگہ انسٹال ہوا ہے اور اگر یہ سکسیس ہو جائے تو باقی جگہوں پہ آپ اسے انسٹال کریں گے. تو سر اب تک کتنے % آپ ریٹ کریں گے کہ پانی چوری کنٹرول ہوئی ہے آپ کے آنے سے؟ ہمارے خیال میں جو ہمارے پاس جو ڈیٹا آتا ہے, میرے خیال میں جو ہے وہ 55% سے زیادہ جو ہے ہماری ٹیلز کی سچویشن بہتر ہوئی ہے. پانی چوری کو ہم اس طرح میئر کرتے ہیں نا کہ اگر ایک جو نہر کی جو ٹیل ہے وہ ڈرائی ہے تو بالکل ہی نہیں آ رہا پانی, وہ شارٹ ہے. اگر وہاں پہ 6 انچ پانی آنا چاہیے تھا وہاں پہ 2 انچ آ رہا ہے تو وہ شارٹ ہے. تو ہماری جو امپروومنٹ ہوئی ہے ڈرائی ٹیلز کے اندر اور شارٹیج کے اندر کمی کی, اگر وہاں پہ پہلے 2 انچ پانی آ رہا تھا, آنا وہاں 6 انچ چاہیے تھا, وہاں پہ 4 انچ پانی آنا شروع ہے تو بہتری ہوئی ہے. تو اگر اس بہتری کو دیکھیں تو تقریباً 56% ہماری جو ہے ٹیل سچویشن امپروو ہوئی ہے. سر کوئی پیغام دینا چاہیں گے کسانوں کو, کیونکہ آپ تو ان کے براہ راست کرتا دھرتا ہیں؟ میری تو ان سے یہی گزارش ہوگی کہ خدارا پانی چوری نہ کریں. آپ اپنے بھائی کے حصے کا پانی لے رہے ہیں, اور جب آپ کسی کا حق مار رہے ہیں آپ کے رزق میں برکت نہیں آئے گی. آپ کا خیال ہوگا کہ شاید آپ کی فصل بہتر ہو جائے گی, لیکن اللہ تعالیٰ کا جو نظام ہے وہ کہیں اور سے آپ کے ساتھ حساب کتاب برابر کر لے گا. یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ ہم اس چیز کو سمجھیں کہ پانی وہی ہے, میں کسی اور کا نہیں, اپنے ہمسائے کا, اپنی برادری کا, اپنے قوم والے کا. اس نہر پہ جو اور پانی پینے والا ہے اس کے بچوں کے منہ سے نوالا چھین رہا ہوں. تو ناظرین, ہماری اس ایپیسوڈ کے ذریعے ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ پانی چوری جہاں پر مسئلہ موجود ہے اور اس کی ذمہ داری بے شک حکومت رہے, لیکن آپ کی انڈیویجول ذمہ داری بھی ہے کہ آپ یہ کام نہ کریں. جس طرح منسٹر صاحب نے بھی کہا کہ آپ یہ چوری کرنے سے پہلے سوچیں کہ آپ اپنے بھائی کے حصے کا پانی چوری کر رہے ہیں. تو اگر یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کنٹرول ہو جائیں تو ہمارے بہت سے مسئلے جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے. اس ایپیسوڈ سے اتنا ہی. اللہ حافظ.